अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ नूर। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। आज जो मैं नावल का एपिसोड नंबर 3 लेकर आई हूँ वो है मैं मैं इश्क दीवाना तेरा बाय अरीशा। चले स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान, क्या हो गया है आपको? अब तो वो मकान भी आपके नाम करने को तैयार है, सारी जायदाद देने को तैयार है। फिर क्यों आप ये सब कर रहे हैं? अब तलाक ज़रूरी तो नहीं? वो आपकी शर्त मान तो रहा है? आयशा ने समझाते हुए कहा। अब नहीं चाहिए मुझे इसका ये मकान और इसकी ये दौलत। कुछ नहीं चाहिए मुझे जवाक शाह का, क्योंकि अब मेरे पास इस घर और जवाक की दौलत से भी ज़्यादा पैसा होगा। इतना अमीर शख्स है, दौलतमंद, करोड़ों अरबों रुपए का मालिक। इसके सामने तो जवाब कुछ भी नहीं। वो चाहे तो खड़ा खड़ा पूरा मुल्क खरीद सकता है। अरे सिर्फ हक महर में करोड़ों देगा। बदबख्त औरत, सोच अपनी बेटी के बारे में। ऐश करेगी? रहमान इसे समझाते हुए बोला। हमारी बच्ची को ऐश नहीं करनी, जवाब के साथ एक आसान जिंदगी गुजारनी है। खुदारा आप ये जिद छोड़ दें, आयशा से समझाते हुए बोली। बंद कर अपनी बकवास। इसमें इतने करोड़ों अरबों की जायदाद छोड़ दूं सिर्फ इसके लिए? इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ। वो मेरी बेटी और मैं जहाँ चाहूँगा इसकी शादी करूँगा। कोई मुझे रोक कर दिखाए। आज घर आएगी तो इसे साथ से कागजात पर साइन ले लूँगा, और एक बार तलाकनामे पर साइन हो जाए तो दुनिया की कोई कोर्ट, कोई कचहरी इनकी तलाक को रोक नहीं सकेगी। और अपने इरादे बताता हूँ आकर, कहकर वो बाहर निकल गया, जबकि आयशा बहुत परेशान हो चुकी थी। देखो देखो, ये लो पैसे, और प्लीज़ तस्वीरें डिलीट कर दो। ज़ारा ने हाथ बांधते हुए इसकी मिन्नत की थी। अरे ज़ारा डार्लिंग, तुमने तो कहा था कि मेरे पास पैसे नहीं, मतलब हमसे होशियारी। जानती नहीं हो क्या कि जानती नहीं हो क्या कि अगर ये तस्वीरें तुम्हारी हमने आगे भेज दी, तुम्हारा कितना नुकसान होगा? ज़रा सोचो, ये तस्वीरें अगर मैंने तुम्हारे बाप या तुम्हारे भाई को दे दी तो वो तुम्हारा कत्ल ही कर देंगे। ऐसे केसेस में कोई ये देखने की गलती नहीं करता कि तस्वीरें असली हैं या फेक। और ये सब कुछ जानने के बाद भी तुमने हमसे झूठ बोला कि तुम्हारे पास पैसे नहीं, इसीलिए सिर्फ 50,000 मांगे हमने तुमसे। लेकिन अब तुम्हें इन तस्वीरों को हमसे डिलीट करवाने के लिए तुम्हें हमें 1 लाख रुपया देना होगा। आखिर तुमने हमसे पैसे छुपा कर रखे हुए थे। मैंने कुछ नहीं छुपाया, ये तो मैंने एहसास से लिए थे। देखो मेरे पास और बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं, इनका भी बहुत मुश्किल से इंतज़ाम किया है। प्लीज़ तमाम तस्वीरें डिलीट कर दो। ज़ारा ने हाथ जोड़ते हुए कहा। 2 माह पहले कॉलेज में होने वाली पार्टी में ज़ारा ने बहुत तस्वीरें बनवाई थी, लेकिन ये अंदाज़ा हरगिज़ नहीं था कि इन तस्वीरों को इस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा। कुछ बेहुदा किस्म की तस्वीरों पर ज़ारा की झूठी फ़ोटो लगाकर इसे ब्लैकमेल किया जा रहा था, और ये करने वाले कोई अजनबी नहीं बल्कि इसकी क्लास के 2 लड़के थे, जिसकी वजह से ज़्यादा बहुत परेशान ज़ारा बहुत परेशान थी। पहले तो हम लोगों ने 20,000 का कहा, जिसका इंतज़ाम मैंने मुश्किल से किया। फिर तुमने 50,000 मांगे, वो भी मैंने जैसे तैसे करके दे दिया। प्लीज़ तस्वीरें डिलीट कर दो, मेरे पास मज़ीद कोई पैसे नहीं हैं। ज़ारा ने हाथ जोड़ते हुए कहा, लेकिन सामने खड़े 2 लड़कों की हालत पर इसकी हालत पर हंसे जा रहे थे। ऐसे कैसे? बस कर दें बेबी, तुमने तो सोने का अंडा देने वाली मुर्गी हो। ऐसे ही थोड़ी नहीं जाने देंगे। अभी तो ये शुरुआत। चटाक, इसके अल्फाज मुंह में ही धरे रह गए थे जब शाम का जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर लगा। कौन सी शुरुआत? हाँ, किस बात की शुरुआत? तेरे तेरे अपने घर में माँ बहन नहीं है क्या? ये बगैरत इंसान, तुम जाओ यहाँ से। इसने एक जोरदार थप्पड़ इस लड़के को मारते हुए ज़ारा को जाने का इशारा किया। लेकिन सर, मेरे फोटोज, मैंने कहा जाओ यहाँ से। शाम ने गुस्से से घूरते हुए कहा, तो वो नज़र झुका गई। वह फ़ौरन वहाँ से अपनी क्लास की तरफ चल दी। एहसास तो आते ही बाबा ने अपने कमरे में बुलाया तो फ़ौरन ही चेंज करके सबसे पहले बाबा के कमरे में चली गई। मामा तो घर पर ही नहीं थी, पड़ोस की आंटी की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने की वजह से वो इन्हें देखने चली गई थी। आ बेटा, अंदर आ जा। इसे दरवाजे पर खड़ा देखकर बाबा ने मुस्कुराते हुए अंदर बुलाया। जी बाबा, आपने बुलाया? मुझे इनके करीब बैठते हुए बोली। हाँ, ये काम था, इन पेपर्स पर साइन कर दे। मेरे बड़े ज़रूरी कागजात हैं, तेरे साइन चाहिए इस पर। बाबा ने पेपर सामने करते हुए बोला। बाबा, ये किस चीज़ के पेपर हैं? ब्यूटिशियन क्लास का एडमिशन फॉर्म। इसने पेपर अपने हाथ में लेते हुए पेपर पर लिखी तहरीर पढ़ी। हाँ बेटा। हाँ बेटा। बेटा, तूने ही तो कहा था ब्यूटिशियन का कोर्स करना चाहती है। इसीलिए पेपर्स ले आया था। बस जल्दी से इन पर साइन कर दो ताकि जमा करवाऊँ। फिर जल्दी से तेरे पेपर शुरू हो जाएंगे, और इसके बाद घर पर फारिग बैठने से बेहतर है तू कुछ सीख ले। वैसे भी लड़कियों को बड़ा शौक होता है ना कोर्स करने का।
रहमान ने पेंसिल इसके हाथ में पकड़ाते हुए इसे कहा। इससे पहले कि वो उन पर साइन करती किसी ने इसका हाथ थाम लिया। अपने सामने आयशा को खड़े देखकर वो इसका चेहरा देखने लगी। मामा, बाबा ब्यूटिशियन कोर्स के पेपर लाए थे, मैं वही साइन कर रही हूँ, सास ने मुस्कुराते हुए बताया। लेकिन आयशा ने इसके हाथों से पेपर्स लेके दो टुकड़ों में तकसीम कर दिए। मामा, आपने क्या किया? सास इन्हें हैरानगी से देखते हुए पूछने लगी, जबकि वो गुस्से से रहमान साहब को देख रही थी। बिल्कुल सही किया है मैंने। एहसास, ये पेपर किसी ब्यूटिशियन कोर्स के नहीं, तेरी और जवा की तलाक हैं। तेरे ब्यूटिशियन कोर्स के नाम पर जो सिर्फ तेरे बाबा दिखावे के लिए लाए हैं, ये धोखे से तुम्हारे और जवाब के तलाक करवाना चाहते हैं। अगर मैं वक्त पर ना आती तो ना जाने क्या हो जाता। आयशा ने रहमान साहब को घूरते हुए सास की सारी बात बताई। तो वो बेयकीनी से अपने बाप को देखने लगी। हाँ, तो क्या गलत कर रहा हूँ? वो एक अच्छी ज़िंदगी के लिए ये कदम उठाना बहुत ज़रूरी है। अब क्या सारी ज़िंदगी मैं इस आदमी के साथ अपनी बेटी को बांध दूँ जिसका अपना ना कोई भरोसा है और ना ही इसकी ज़िंदगी का। मेरी बेटी के लिए एक ऐसा इंसान चाहिए जो इसे हमेशा खुश रखे, हर हालात में इसके साथ रहे। पैसे दौलत किसी चीज़ की कमी ना हो मेरी बेटी को। रहमान बिना शर्मिंदा होते हुए बोले। लेकिन अब क्यों रहमान? अब तो वो आपको सब कुछ देने के लिए तैयार है, यहाँ तक कि अपने माँ बाप के आखिरी निशाने तक आपके नाम करने के लिए तैयार है। फिर नहीं चाहिए मुझे अब छोटा सा घर, अब तो मैं हवेली हवेली लूँगा, हवेली। रिजवान मिर्ज़ा को अपनी बेटी पसंद आ गई है और वो इसे निकाह करना चाहता है। रिजवान मिर्ज़ा कोई छोटा मोटा नाम नहीं। अरे मेहरबानी अरे महारानी बना कर रखेगा मेरी बेटी को। और कहाँ हम इस दवा के पीछे पड़े हैं। रहमान साहब अभी ना जाने क्या क्या और कहते कि आयशा ने मोबाइल निकालते हुए जवाब का नंबर मिलाया और वो बहुत कम इसे फ़ोन किया करती थी। आयशा का फ़ोन आता देख कर जवाक मुस्कुराया। अस्सलाम वालेकुम अम्मी जान, कैसी हैं आप? जवाक ने सारा काम काज छोड़ते हुए सबसे पहले आयशा का फ़ोन उठाया। जवाक, आकर अपनी अमानत ले जाओ अभी और इसी वक्त। मैं सास की रुखसती करना चाहती हूँ। सब ठीक तो है अम्मी जान? उनकी बात सुनकर वो हैरान हुआ था। कुछ भी ठीक नहीं है, मैंने जो कहा है तुम करो। आयशा ने कहते हुए फ़ोन बंद कर दिया, जबकि वो हैरानगी से अपने फ़ोन को देखने लगा। ये तुम ठीक नहीं कर रही आयशा अपनी बेटी के साथ। कैसे ज़्यादती कर सकती हो तुम? रहमान गुस्से से बोले। ज़्यादती इसके साथ तब होगी जब मैं जवाक के साथ धोखे से इसकी तलाक करवा दूँ। ना तो मैं ऐसा करूँगी और ना ही मैं ऐसा कुछ होने दूँगी। थोड़ी ही देर में ज़वाक यहाँ आने वाला है। बेहतर होगा कि अच्छे बाप की तरह अपनी बेटी की रुखसती कर दें, वरना एहसास वैसे भी इसके निकाह में इसे ले जाने का हक रखता है। आयशा इसके गुस्से से डरे बगैर बोली और एहसास का हाथ थाम कर इसे दूसरे कमरे में ले गई। एहसास बहुत अजीब सी कशमकश में थी। एक तरफ इसका बाप था, दूसरी तरफ इसका शोहर। वो अपने बाप की मर्ज़ी के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाना चाहती थी और वो तो इस रिश्ते में अपने वालदैन माँ बाप दोनों की रजामंदी चाहती थी। बाबा मामा दोनों कमरे में लड़ रहे थे, जबकि मामा ने इसे कमरे में भेजते हुए ये कहा था, जाकर तुम तैयारी करो, मैं तुम्हें एक दुल्हन की तरह इस घर से रुखसत करना चाहती हूँ। मामा के कहने पर वो अपने कमरे में आई। इनके कमरे से अभी भी आवाज़ें आ रही थी। आज वो अपने माँ बाप की लड़ाई की वजह बन गई थी। इसका बाप चंद पैसों के लिए इसकी ज़िंदगी मुश्किल में डालने को तैयार था। वो आदमी एहसास के बाप को गाड़ी बंगला और न जाने क्या क्या देने का वादा कर चुका था, जिसकी वजह से इसके बाप ने लालच में आते हुए इसकी शादी इसके साथ करवाने का फैसला किया था। इस रुखसती में इसके बाप की रजामंदी शामिल नहीं थी, लेकिन इसकी माँ इसे दुल्हन की तरह रुखसत करना चाहती थी। इसकी माँ की कुछ ख्वाहिशें थीं जिन्हें वो इस तरह से अधूरा छोड़कर नहीं जा सकती थी, लेकिन बाप की मर्जी के बगैर इस तरह से तैयार होते हुए भी इसे बहुत अजीब लग रहा था। अभी भी अपने कमरे में सामान पैक करने के लिए तैयार कर रही थी जब दरवाजे की बेल बजी। यकीनन वो आ चुका था। इसमें कोई बहुत शौक तैयारी ना की थी, बस सादा सुर्ख रंग का सूट पहना था। इसके साथ एक काफ़ी भारी भरकम जाली का दुपट्टा था और वो अपना बैग उठाकर खामोशी से बाहर चले गई। मैं अपनी बेटी की रुखसती नहीं करूँगा, खबरदार जो तुमने मेरी बेटी को हाथ भी लगाया। वो गुस्से से आगे बढ़ते हुए बोले। आप रोकेंगे मुझे? वो घूरते हुए बोला, जैसे कह रहा हो अगर दम है तो रोक लो। वो मेरी बेटी है, अल्लाह के सिवा इस दुनिया की कोई ताकत इसे मुझसे ले वो मेरी बीवी है, सॉरी सॉरी वो मेरी बीवी है, अल्लाह के सिवा इस दुनिया की कोई ताकत इसे मुझे यहाँ से ले जाने के लिए नहीं रोक सकती। प्लीज़ रास्ते से हटे, मैं बहुत ज़रूरी काम छोड़ के आया हूँ। आपकी फजूल बहस और तकरार में अपना कीमती वक्त ज़ाया नहीं कर सकता। अम्मी जान, एहसास को बुलाएं। वो इन्हें इग्नोर करता हुआ बोला। एक बाप की मर्ज़ी के बगैर तुम इसकी बेटी की रुखसती नहीं कर सकते, ये किसी किताब में नहीं लिखा। वो गुस्से से बोला। अगर बाप अपनी बेटी का सौदा करने पर आ जाए तो एक माँ हक रखती है अपनी बेटी की ज़िंदगी का बेहतर फैसला करने का। आशा इसके सामने डाल बनकर खड़ी हो गया। सास को यहाँ से ले जाओ। और जवा को देखते हुए बोली, यकीन करें मुझे आपकी इजाज़त के अलावा मौजूदा किसी की
علاوہ یہاں پر موجود کسی کی اجازت درکار نہیں ہے۔ وہ ایک نظر رحمان صاحب کو گھورتا کمرے کی طرف جانے لگا، تبھی احساس باہر آئے۔ سادہ سے سرخ جوڑے میں سیٹ جالی کا سرخ دوپٹہ لیے وہ دلہن تو نہیں لیکن دلہن سے کم بھی نہیں لگ رہی تھی جسے زواق نے سوچا تھا۔ بالکل سادہ سی، بنا کسی آسائش کے بھی وہ قیامت ڈھا رہی تھی۔ زواق نے مسکرا کر ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا اور اس کا ہاتھ تھام کر عائشہ کے سامنے لے گیا، جس کے گلے لگ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی، جبکہ رحمان صاحب اپنی ہر کوشش کو ناکام ہوتے ہوئے دیکھ اپنے کمرے میں چلے گئے تھے، جبکہ وہ آنسو بہاتی اپنی ماں کی دعاؤں کے سہارے زواق کے کندھے کا سہارا لیتے رخصت ہو چکی تھی۔ آج وہ بے انتہا خوش تھا اور اپنی یہ خوشی وہ احساس کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا، لیکن احساس کو اس قدر اداس دیکھ کر وہ کچھ بول ہی نہ پایا۔ سفر خاموشی سے کٹا تھا۔ وہ ہر تھوڑی دیر کے بعد اس کے چہرے کو دیکھتا، جہاں باپ کا ساتھ نہ پانے کا غم تھا۔ وہ بھی اس کے درد میں برابر کا شریک تھا، وہ بھی اس کے اپنے تھے، بے شک دولت کے لیے ہی صحیح، لیکن رحمان نے ایک باپ کی طرح اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ وہ دل سے ان کی عزت کرتا تھا اور احساس کے والد ہونے کی وجہ سے وہ انہیں اپنے والد کے مقام پر رکھتا تھا، لیکن ان سے یہ امید نہیں تھی کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا کریں گے۔ اس سے ان کی حرکت پر غصہ تو آیا تھا، لیکن اس نے انہیں کچھ نہیں کہا۔ وہ ان کی بیٹی تھی، ان کے بارے میں بہتر سوچنے کا وہ حق رکھتے تھے، لیکن اب نہیں، کیونکہ اب وہ زواق کی بیوی تھی۔ وہ جیسے اسے دھوکے میں رکھ کر پیپر سائن کروانے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ بات اسے عائشہ نے بتائی تھی۔ اگر وہ غلطی سے بھی سائن کر دیتی تو زواق کا تو سب کچھ لٹ جاتا، لیکن اس سب کے باوجود بھی اس نے بہت ہمت اور حوصلے سے کام لیا تھا اور رحمان صاحب کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اسی لیے خاموشی سے گیا اور احساس کو اپنے ساتھ لے آیا، کسی سے کہے بغیر۔ وہ رحمان صاحب سے بالکل ملنا نہیں چاہتا تھا، لیکن پھر بھی ان کے راستے میں آئے، جس کی وجہ سے وہ کچھ حد تک ان کے ساتھ بدتمیزی کر گیا تھا، لیکن اس کے لیے بھی انہوں نے ہی مجبور کیا تھا۔ سر، میں نے ساری انفارمیشن لے لی ہے، آپ کا سارا پیسہ پاک آرمی ضبط کر چکی ہے۔ کراچی میں جتنے بھی کالجز ہیں جہاں ہمارے لوگ ہیں، ان لوگوں نے سب سے بڑے کالج کو ٹارگٹ کیا تھا۔ ہر کالج میں 4 لوگوں کی ٹیم ہے جو صرف اور صرف ISI والوں کے لیے کام کر رہی ہے۔ ہر کالج میں 4 لوگوں کی ٹیم ہے جو صرف اور صرف ISI والوں کے لیے کام کرے۔ ان لوگوں کا مقصد ڈرگس کو ختم کر کے ان نوجوان نسل میں نشہ ختم کرنا ہے۔ یہ ٹوٹل 4 ٹیمیں ہیں جو کہ کراچی کے 4 بڑے کالجز میں موجود ہیں۔ سب سے بڑی ٹیم کا لیڈر زواق حیدر شاہ ہے، جس کی ٹیم میں شام، حجاب اور زائم شامل ہیں۔ شام کے بارے میں پتہ کروایا ہم نے، اس کی کوئی فیملی ممبر نہیں، جبکہ حجاب اور زائم کا ایک بیٹا بھی ہے۔ سر، اگر آپ کہیں تو بچے کو بھی اٹھا لیں، سدرا اس کے سامنے بیٹھے ہوئے بولی، جب کنگ نے نفی میں سر ہلایا۔ مجھے میرا پیسہ واپس چاہیے، اور اپنا پیسہ واپس حاصل کرنے کے لیے مجھے درخت کے پتوں کو نہیں بلکہ جڑوں کو پکڑنا ہے۔ ان کے گروپ کا لیڈر زواق ہے، جس کی کمزوری کو میں جڑ سے پکڑ چکا ہوں، اب بس اکھاڑنا باقی ہے۔ کنگ نے ایک بلند قہقہ لگاتے ہوئے کہا۔ اندھیرے چھا رہا تھا۔ ابھی شام اپنے گھر میں واپس جا رہا تھا جب اچانک اسے سڑک کے کنارے زارا کھڑی نظر آئی۔ زارا اس وقت یہاں کیا کر رہی ہے؟ وہ حیرت سے سوچتا ہوا بولا۔ گاڑی کو آگے بڑھا کر اس کے سامنے لے گیا۔ ویسے تو آج کل اسے ہر طرف زارا ہی نظر آ رہی تھی، لیکن اس وقت اسے زارا کے ساتھ ایک اور لڑکی بھی کھڑی نظر آئی، اور کچھ فاصلے پر ایک ڈرائیور گاڑی ٹھیک کرنے میں مصروف تھا۔ دونوں کے چہرے کے تاثرات اکتاہٹ سے بھرپور تھے۔ شام نے گاڑی ان کے سامنے روکی اور دوسری طرف سے گاڑی کا شیشہ کھولتے ہوئے اپنے دل کے جذبات کو کنٹرول کیا، اور ذرا سا جھک کر زارا اسے یہاں رکنے کی وجہ پوچھنے لگا۔ خیر وہ تو اس کے سامنے تھی کہ گاڑی خراب ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے وہ یہاں سڑک کے کنارے کھڑی ہے، لیکن پھر بھی زارا سے بات کرنے کا کوئی نہ کوئی بہانہ تو چاہیے تھا۔ شام سر، کیسے ہیں آپ؟ زارا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ 2 دن پہلے جب شام نے اس لڑکی کے موبائل سے اس کی ساری تصویریں ڈیلیٹ کر کے اسے یقین دلایا تھا کہ اب وہ لڑکا اسے بلیک میل نہیں کرے گا، وہ اسی دن سے اس کا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی، لیکن اسے موقع ہی نہیں ملا۔ جی، میں یہاں سے اپنے گھر جا رہا تھا، آپ کو کھڑے دیکھا تو پوچھنے کے لیے رک گیا۔ سب خیریت ہے نا؟ جی سر، سب خیریت ہے۔ وہ دراصل ہم شاپنگ کے لیے آئے تھے، گاڑی خراب ہو گئی، اور ایسی منحوس جگہ جہاں پر سروس بھی نہیں ہے کہ گھر میں فون کر کے ہی بتا دے۔ ڈرائیور چاچا کب سے گاڑی ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن شاید نہیں ٹھیک ہوگی۔ زارا نے مایوسی سے کہا۔ ارے، اس میں پریشان ہونے والی کیا بات ہے؟ آئیے میں آپ کو آپ کے گھر ڈراپ کر دیتا ہوں، ویسے بھی بہت اندھیرا ہو رہا ہے۔
تھینک یو سو مچ سر، ابھی ابھی گاڑی ٹھیک ہو جائے گی۔ زہرا نے معذرت کرنا چاہی۔ اس طرح سے وہ کسی کے ساتھ گھر تو نہیں جا سکتی تھی، جبکہ اس کے گھر والوں نے اسے ڈرائیور کے ساتھ بھیجا ہوا تھا۔ ڈرائیور چچا ان کے گھر کے بہت پرانے ڈرائیور تھے اور ان کے گھر والوں کا کے لیے قابل اعتماد بھی تھے۔ زہرا چلو چلو نا گھر چلتے ہیں یار، میرے گھر والے انتظار کر رہے ہوں گے، زہرا کی سہیلی بولی، جو کہ اسی کے محلے میں رہتی تھی۔ کچھ ہی دن میں اس کی شادی ہونے جا رہی تھی اور وہ آج کل بازاروں کے چکر کاٹنے میں مصروف تھی۔ اس طرح وہ بیوٹی پارلر سے آئی تھی۔ ان کی اپائنٹمنٹ کافی لیٹ تھی، جس کی وجہ سے وہ اتنی لیٹ ہو گئی تھی اور پھر راستے میں گاڑی خراب ہو گئی۔ زہرا، میں کوئی اجنبی نہیں انسان نہیں ہوں، آپ مجھ پر اعتبار کر سکتی ہیں۔ زہرا کا انکار کرنا شام کو بالکل اچھا نہ لگا تھا۔ نہیں سر، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تو بس… اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو میرے ساتھ چلنے میں کیا مسئلہ ہے؟ دیکھیں آپ کی دوست بھی کافی لیٹ ہے، انہیں بھی جلدی گھر پہنچنا ہے۔ اس لڑکی کی باتوں سے وہ اندازہ لگا چکا تھا کہ وہ اس کی کوئی فیملی ممبر نہیں بلکہ دوست ہے۔ زہرا نے ایک نظر اپنے ساتھ کھڑی لڑکی کو دیکھا، جو کہ اس کی ہاں کی منتظر کھڑی تھی۔ سارا نے اسے ہاں کا اشارہ کیا تو وہ خوش ہو گئی۔ وہ بس جلد از جلد گھر جانا چاہتی تھی۔ ویسے تیرے سر بہت ہینڈسم ہے، وہ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے سرخوشی نما آواز میں بولی۔ ہینڈسم تو ہیں، زہرا نے خوشی سے کہا۔ شٹ اپ، تو ایسا نہیں بول سکتی، تمہاری ٹیچر ہے، وہ اسے گھورتے ہوئے شرارتی انداز میں بولی تو زہرا بھی مسکراتی۔ تم بھی اس طرح سے نہیں بول سکتی، 2 دن میں تمہاری شادی ہے۔ زہرا نے بدلہ چکایا تھا۔ ویسے کیا کر رہی تھی آپ لوگ اس وقت یہاں پر؟ شام نے اس کی بات کرنے کی غرض سے کہا تھا، جب زہرا ڈرائیور چچا کو اعتماد میں لیتی گاڑی میں آ بیٹھی تھی۔ وہ دراصل سر یہ میری سہیلی ہے پتہ نہیں اسیرا، 2 دن میں اس کی شادی ہے، اسی لیے ہم پارلر آئے تھے۔ ہماری اپائنٹمنٹ بہت لیٹ تھی، جس کی وجہ سے ہم لیٹ ہو گئے اور واپسی میں گاڑی خراب ہو گئی۔ شکر ہے کہ آپ مل گئے، ورنہ نہ جانے اور کتنی دیر اور وہاں رکنا پڑتا۔ زہرا نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ شادی بہت بہت مبارک ہو، اللہ تمہیں زندگی کی ہر خوشی نصیب کرے، آمین۔ جس نے مسکراتے ہوئے اسے دعا دی تھی، جبکہ اسرا تھینکس کہتی شرما دی۔ ویسے اتنی کم عمر میں شادی، تمہاری پڑھائی مکمل ہو گئی ہے کیا؟ اس نے نصیرہ سے پوچھا تھا۔ سر، پڑھائی پوری کر کے کیا کرنا؟ آپ مجھے کون سا کوئی جاب کرنی ہے اور بابا کا فیصلہ، اور بیٹیوں کا فرض ہوتا ہے کہ اپنے ماں باپ کے ہر فیصلے پر عمل کرے۔ بیٹیوں کا تو نہیں پتہ، لیکن بیٹوں کے معاملے میں باپ سے زیادہ نرم دل اور کوئی نہیں ہوتا۔ باپ اپنی ہر ممکن کوشش کے ساتھ اپنی بیٹی کو دنیا کی ہر خوشی دینے کی کوشش کرتا ہے، بدلے میں کیا چاہتا ہے؟ صرف عزت کے ساتھ رخصتی۔ تو اس میں کیا غلط ہے جو اپنی بیٹیوں کی ہر خواہش پوری کر دے؟ کیا اس کی بیٹی اس کے لیے اتنا نہیں کر سکتی؟ کیا تم اس شخص سے محبت کرتی ہو؟ شام یہ سوال کیوں پوچھ رہا تھا؟ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ نہیں سر، میں نے ان کو دیکھا بھی نہیں ہے، بس بابا کے فیصلے کے آگے سر جھکا دیا۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ محبت بھی کوئی چیز ہوتی ہے سیرا، وہ اس لڑکی کی ہمت دیکھتے ہوئے بولا۔ میں اکثر سنتی ہوں اور پڑھتی ہوں، محبت باپ کی پگڑیوں کے سامنے ہار جاتی ہے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتا یہ محبت باپ کی پگڑیوں کے نیچے پیدا کیسے ہوتی ہیں؟ باپ کی پگڑیاں بچانے کے لیے بیٹی نے محبت کو قربان کر دیا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتا کہ جب یہ محبت پیدا ہوتی ہے تب باپ کی پگڑیوں کا خیال نہیں آتا۔ اللہ ہر بیٹی کو ایسی نامحرم محبت سے دور رکھے جو باپ کی پگڑیوں کے نیچے پیدا ہو تو جاتی ہے، لیکن اس پگڑی کو بچانے کے لیے اس ناجائز محبت کی قربانی دینی پڑتی ہے۔ میرے نزدیک ہر لڑکی کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، تمہارا محرم، تمہارا باپ، تمہارا بھائی، تمہارا شوہر، کسی چوتھے انسان کی محبت تمہارے دل میں پیدا ہو، کبھی اپنے دل کو اتنا نرم نہ کرو، کیونکہ اپنے دل کو نرم کر کے ناجائز محبتوں کو دل میں پا کر ان کے بچھڑنے کا الزام باپ کی پگڑیوں اور بھائیوں کے مان پر لگا دیا جاتا ہے۔ لیکن جب یہ محبتیں پیدا ہوتی ہیں نا، تب نہ باپ کی پگڑیاں کا خیال آتا ہے اور نہ ہی بھائی کے مان کا۔ اطہرہ کی باتوں نے اسے کافی متاثر کیا تھا۔ وہ چھوٹی سی لڑکی کافی گہری بات کرتی تھی۔ انہیں گھر چھوڑنے کے بعد وہ اپنے راستے پر جا چکا تھا، جبکہ زہرا اسے اصرار کر رہی تھی کہ وہ چائے تک رک جائے، لیکن وہ نہیں رکا۔ لیکن زہرا کو آتے جاتے بتایا کہ وہ بہت جلد یہاں آئے گا۔ زہرا وجہ پوچھی تھی اور نہ ہی اس نے بتائی تھی۔ اس نے گھر میں قدم رکھا تو گھر میں بالکل اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ زواق اسے اندر جانے کا کہتا ہوا گاڑی کھڑی کرنے چلا گیا۔ اس کا سامان ابھی تک گاڑی میں ہی تھا، زواق نے کہا تھا کہ وہ لے آئے گا۔ اس نے موبائل کی روشنی سے سوئچ بورڈ ڈھونڈا جو دروازے کے بالکل ساتھ تھا۔ اس نے لائٹ آن کی، صاف ستھرا چکمکاتا گھر، جیسے وہ اس دن بھی نہیں دیکھ پائی تھی۔ اس نے یہی سوچا تھا کہ وہ یہ گھر زواق کے ساتھ دیکھی تھی۔ کیا ہوا احساس، تم یہاں کیوں کھڑی ہو؟ وہ بھی دروازے کے نزدیک کھڑی تھی جب وہ لوٹ آیا۔ کچھ نہیں، بس آپ کے ساتھ اندر جانا چاہتی تھی۔
آپ کے ساتھ ہی یہ گھر دیکھنا چاہتی ہوں، احساس نے مسکرا کر کہا۔ اس وقت اس کے چہرے پر کوئی مایوسی نہ تھی، وہ کچھ حد تک ریلیکس ہو چکی تھی۔ زواق نے مسکراتے ہوئے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ چلو آؤ، میں تمہیں یہ گھر دکھاتا ہوں۔ میں جانتا ہوں اس دن بھی تم نے یہ گھر نہیں دیکھا، آئی ایم سوری، میں تمہیں اس دن ایسے ہی چھوڑ کر چلا گیا، لیکن بہت ضروری کام تھا، اگر ضروری نہ ہوتا تو نہیں جاتا۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے گھر کا کونا کونا دکھاتے ہوئے بتانے لگا۔ آج بھی آپ ضروری کام چھوڑ کر آئے ہیں نا؟ میں کوشش کروں گی میں آپ کے کام کے بیچ بھی بالکل بھی نہ آؤں۔ مجھے پتہ ہے آپ اپنے کام سے بہت پیار کرتے ہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کا یہ کام آپ کے کام اور اس وطن کے لیے ہمیشہ بنا رہے۔ ساس نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ تھینک یو میری میٹھی سی جان، اب اگر اجازت ہو تو کچھ کھا لیں، مجھے بہت سخت بھوک لگی ہے۔ ساس کو پتہ تھا کہ راستے میں ہوٹل میں اس نے اپنے اور اس کے لیے کھانا پیک کروایا تھا۔ بھوک تو مجھے بھی بہت سخت لگی ہے، آج ہم باہر کا کھانا کھائیں گے، لیکن کل سے کھانا میں گھر بنا کر دوں گی۔ ساس نے کچن کی راہ لیتے ہوئے کہا تو وہ بھی مسکرا دیا۔ بالکل بھی نہیں، جب تک تمہارے پیپرز نہیں ہوتے تب تک تم گھر کا کوئی کام نہیں کرو گی۔ پیپرز کے بعد جو ہو چاہے کرو، اور ویسے بھی کچھ عرصے بعد تم بچوں میں بیزی ہو جاؤ گی۔ وہ مسکراتے ہوئے بول کر اس کے آگے چل دیا، جبکہ بچوں کا نام سنتے ہی احساس کے قدم وہیں رک گئے تھے۔ چہرہ لال ٹماٹر ہو چکا تھا، جبکہ زواق بنا اس کی حالت پر غور کیے آرام سے کھانے کے لیے پلیٹس نکال رہا تھا۔ کیا ہوا جانم، تم وہاں کیوں رک گئی ہو؟ کیا بھوک نہیں لگی؟ زواق مسکراتے ہوئے بولا، جبکہ احساس بنا کچھ بولے اس کے قریب آ بیٹھی تھی۔ زواق کے ہزار منع کرنے کے باوجود اس نے برتن اٹھا کر نہ صرف کچن میں رکھے بلکہ اچھے سے دھو کر واپس سلیقے سے وہیں رکھ دیا جہاں پہلے تھے۔ وہ جانتی تھی کہ زواق صفائی پسند کرتا ہے، وہ خود بھی صاف ستھرا رہتا تھا اور اپنے گھر کی جگہ کو بھی صاف ستھرا رکھتا تھا، اور یہ اس کی بچپن کی عادت تھی۔ اسے کبھی زواق کا کمرہ گندا نہیں دکھا تھا، اور نہ ہی گھر۔ سارا کام ختم کر کے اس نے اپنے کمرے میں جانے کا سوچا، جہاں زواق اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ایک طرف زواق کے بارے میں سوچتے ہوئے اس کے گال سرخ ہو رہے تھے، جبکہ دوسری طرف نہ جانے کیوں اس کے اندر ایک خوف تھا۔ آج سے اس کی زندگی بدل جائے گی۔ کیا وہ عام لڑکیوں کی طرح زندگی گزارے گی؟ کیا وہ ایک اسٹوڈنٹ کی زندگی گزار سکے گی؟ بہت سارے سوالوں کے ساتھ اس نے کمرے میں قدم رکھا، جہاں وہ بیڈ پر لیٹا ہوا کوئی فائل دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے اپنی سائڈ پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی بیٹھ کے ایک کونے پر آ بیٹھی۔ اس کی گھبراہٹ کو دیکھتے ہوئے زواق نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھاما اور اپنی طرف کھینچ لیا۔ کیا سوچ رکھا ہے اس چھوٹے سے دماغ میں؟ کون سی سوچ سوار ہے، مجھے بتاؤ۔ وہ اس کا سر تکیے کے ساتھ لگاتا خود اس پر جھکا ہوا تھا۔ کچھ نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ وہ پہلی بار تو اس کے اتنے قریب نہیں آیا تھا، پھر اتنا ڈر، نہ جانے کیوں اس کے ہاتھ پیر کانپ رہے تھے، دل زوروں زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ جب زواق نے اس کی دل کی دھڑکن کو اور بھی سلو کر دیا اور وہ اپنے لبوں پر جھک کر اس کو بکھلانے پر مجبور کر دیا۔ کمرے کی خاموشی میں اس کی سانس کا قطرہ قطرہ پیتے ہوئے وہ مدہوش ہونے لگا تھا۔ جب اس کے لبوں کو آزادی بخشی تو اس کے چہرے سے جیسے خون نچڑنے والا ہو۔ میری جان، اتنا سوچنے کی ضرورت نہیں، میں جانتا ہوں تمہارے دماغ میں کون سے سوال اٹھ رہے ہیں۔ یہ سوچ رہی ہوں نا کہ اس رشتے میں آنے کے بعد کیا تم ویسی رہو گی جیسی اب وہ جیسے اس کی رگ رگ سے واقف تھا؟ نہیں میری جان، اس رشتے میں آنے کے بعد ہر لڑکی بدل جاتی ہے۔ اس کی زندگی کی ایک نئی شروعات ہوتی ہے، جانتی ہے، شروعات ہو جاتی ہے، جس میں اسے بہت ساری چیزوں پر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے، لیکن آئی پرومس تمہیں کوئی کمپرومائز نہیں کرنا پڑے گا۔ میں نہیں چاہتا کہ تمہارا ایگزام سے پہلے میں کسی بھی قسم کا کوئی بوجھ ڈالوں، اس لیے میں سوچ رہا ہوں کہ ہم اپنے نئے رشتے کی شروعات تمہارے پیپرز کے بعد کریں گے۔ جب تک مجھے اپنے قریب آنے سے روکنا مت، کیونکہ حد سے میں گزروں گا نہیں، لیکن تمہاری یہ ضرور یاد دلواؤں گا کہ تمہاری ہر سانس پر صرف میرا حق ہے۔ وہ نرمی سے اس کے لبوں کو چھوتا ہوا بولا، پرسکون سا ہو کر بیڈ پر لیٹ گیا، جبکہ وہ وہیں سے اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ جان، اب تو تمہارا ہی ہوں، ساری زندگی دیکھتی رہنا۔ اسے کھینچ کر اگلے ہی لمحے اپنی باہوں میں لیتے ہوئے وہ اس کا سر اپنے سینے پر رکھ کر سرگوشی نما آواز میں بولا، جبکہ وہ اس کے سینے سے لگے پرسکون سی مسکرائی۔ اس کی ماں نے کہا تھا، زواق تمہیں سمجھاتا ہے
تمہیں جانتا ہے، سمجھتا ہے، تمہیں جانتا ہے، تمہیں پہچانتا ہے۔ اس کے ساتھ وضاحتیں دینے کی تمہیں کبھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس نے اپنے دونوں بازو زواق کے گرد پھیلائے اور پورے حق سے اس کے سینے پر سر رکھ کر پرسکون نیند سونے لگی۔ اس کی آنکھ کھلی تو باہر سے کٹ کٹ کی آواز آ رہی تھی۔ زواق کے سینے پر سر رکھے رات اتنی گہری نیند سے سوئی کہ صبح کی نماز قضا ہوگی، جبکہ باہر سے آتی آواز اسے کنفیوز کر رہی تھی۔ اس نے ایک مسکراتی نظر زواق کے چہرے پر ڈالی اور اٹھ کر باہر نکل آئی جہاں اسے آوازیں آ رہی تھی۔ اس نے کچن میں جھانکا تو ایک درمیانی عمر کی عورت ناشتہ بنانے میں مصروف تھی۔ اسے اندازہ لگانے میں زیادہ وقت نہ لگا کہ وہ میڈ تھی۔ بی بی جی، آپ جاگ کہیں بیٹھے، میں آپ کے لیے چائے بناتی ہوں۔ کل رات صاحب جی کا فون آیا تھا کہ صبح جلدی آ جاؤں۔ ویسے تو میں جلدی آ جاتی ہوں، لیکن جس دن صاحب جی کو صبح صبح کام پر جانا ہوتا ہے اس دن جلدی بلاتے ہیں تاکہ جلدی گھر کی صفائی کر سکوں اور تالا لگا کر جا سکے۔ لیکن کل رات صاحب جی نے بتایا کہ وہ اپنی دلہن کو لیں گے۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں آپ، لیکن یہ کیا کوئی زیور نہیں، کوئی لالی نہیں؟ نئی نویلی دلہن اتنی سادہ نہیں لگتی۔ وہ پھر اپنے شوہر کے دل پر بھی تو خوبصورت بیوی راج کرتی ہے، اسی لیے آج سے ہی تیار رہنا شروع کر دیجیے۔ ویسے تو آپ ہیں بہت خوبصورت کہ صاحب جی بھول کر بھی کسی اور کو نہ دیکھے، لیکن پھر بھی بیوی کو احتیاط کرنی چاہیے۔ وہ نان اسٹاپ بولے جا رہی تھی، جبکہ احساس اس کی باتیں سن کر مسکراتے ہوئے ٹیبل پر بیٹھ گئی۔ آپ ایسا کریں کہ صفائی کر دیں، ناشتہ میں بنا لیتی ہوں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا تو ملازمہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ ایک دن کی دلہن کا کام ہرگز نہیں کرنے دوں گی۔ نئی نویلی دلہن گھر پر راج کرتی ہے اور بعد میں تو یہ سب آپ نے ہی سنبھالنا ہے۔ 4 دن آرام کرے۔ وہ اس کی بات کی نفی کرتے ہوئے بولی، ارے نہیں، میں کر لوں گی، کوئی بات نہیں۔ ویسے بھی دیکھیں کام کافی زیادہ ہے اور ناشتہ بنانے میں ویسے بہت وقت لگ جائے گا۔ آپ جائیں کام ختم کر لیں، تب تک میں ناشتہ بنا لوں۔ اس نے زبردستی ملازمہ کو صفائی کے لیے بھیج دیا، جبکہ وہ مسکراتے ہوئے ناشتہ بنانے لگی۔ اسے بہت دل سے زواق کے لیے ناشتہ بنایا تھا۔ کل رات زواق کے بارے میں سوچتے ہوئے اس کے لبوں سے مسکراہٹ ایک سیکنڈ کے لیے بھی جدا نہیں ہو رہی تھی۔ کتنا اچھا تھا زواق، اس کی ہر بات کو سمجھتا تھا، چاہے وہ بولے یا نہ بولے۔ اس رشتے کو سمجھنے کے لیے اسے تھوڑے سے وقت کی ضرورت تھی جو زواق نے اسے دیا تھا۔ زواق کی آنکھ کھلی تو احساس اس کے ساتھ نہیں تھی۔ باہر سے آواز آ رہی تھی، مطلب کہ وہ باہر تھی، شاید ملازمہ کے ساتھ۔ وہ خاموشی سے بیڈ سے اترا اور باہر آ گیا جہاں ملازمہ صفائی میں بزی تھی۔ وہ کچن میں کھڑی نظر آئی۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ میں نے تمہیں منع کیا تھا کسی کام کو ہاتھ لگا کہ خبردار جو کسی کام کو ہاتھ لگایا، ایک بار میری بات مان جایا کرو۔ مان جاؤ، ایسا ممکن ہے؟ وہ اس کا سر پر کھڑا اسے غصے سے گھورتے ہوئے بولا، زواق غصہ مت کریں، ہم پہلے ہی کالج کے لیے لیٹ ہو گئے۔ ایک تو آپ کی آنکھ اتنی دیر سے کھلی اور ایک آپ چلیں آپ جلدی سے یہاں بیٹھ کر ناشتہ کریں۔ اچھے بچے غصہ نہیں کرتے۔ وہ اسے گھوریوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اسے چھوٹا بچہ بنا چکی تھی، جبکہ اس کے انداز پر وہ مسکراتا اس کے گال پر جھک گیا۔ زواق، اس کی جسارت پر وہ چلائے اور آگے پیچھے دیکھنے لگی کہ ملازمہ نہ دیکھ لے۔ بولو جان، دوسری سائڈ بھی چاہیے کیا؟ وہ مسکراتے ہوئے اس کی دوسری سائڈ کے گال پر جھکنے لگا جب احساس نے دھکا دے کر اسے پیچھے کیا۔ بہت بے شرم ہے آپ۔ وہ اپنے چہرے کے دونوں گالوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے جھپٹ کر بولی، لیکن وہاں کسے پرواہ تھی؟ میں نہا کر آتا ہوں۔ مسکرا کر جانے کے لیے موڑا جب احساس نے اپنے گالوں پر ہاتھ ہٹایا، لیکن اگلے ہی لمحے وہ اس کے چہرے کو پیچھے کی طرف سے پکڑتا اس کے دوسرے گال کو بھی اپنے جارحانہ پیار سے سر کر چکا تھا، جبکہ وہ اس کے جاتے ہی وہ اپنے دل کی سپیڈ پر ہاتھ رکھ کر اس کی چھوڑی ہوئی کرسی پر بیٹھ کے اس طرح سے اس شخص کے ساتھ گزارا کرنا مشکل تھا۔ اپنے دونوں گالے الٹا ہاتھ رکھ کر ٹھنڈی آہ بھر کر رہ گئی۔ وہ واپس آئے تو احساس اس کی تھوڑی دیر پہلے والی جسارت بھلا کر اس کے سامنے ناشتہ رکھنے لگی۔ صرف آج کے بعد تم کوئی کام نہیں کرو گی، گھر میں ملازمہ ہے وہ سب کچھ کرے گی، تم بس اپنی پڑھائی پر دھیان دو۔ میں نہیں چاہتا کہ تم فیل ہو جاؤ، اور شادی کے بعد اگر تم فیل ہو گئی تو امی جان کیا سوچیں گی؟ میں نے تمہیں پڑھنے نہیں دیا، جبکہ میں تو صاف کہوں گا کہ اپنے دل میں چور تھا، یہ ٹھیک سے پڑھتی ہی نہیں۔ زواق، اب میں دن رات صرف پڑھ تو نہیں سکتی نا؟ ٹھیک ہے، زیادہ کوئی کام نہیں کروں گی۔ اس طرح سے بولنے پر زواق نے اسے گھور کر دیکھا، جبکہ وہ اپنی بات بدل گئی تھی۔ صبح کا ناشتہ بنایا کروں گی آپ کے لیے اپنے ہاتھوں سے، پلیز، وہ منت بھرے لہجے میں بولی۔ زواق نے ایک نظر اس کے چہرے پر دیکھا، پھر وہاں ہاں میں گردن ہلا دی۔ لیکن اس میں تمہاری پڑھائی پر اثر نہیں پڑنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ دھیان اپنی پڑھائی پر دو۔ تمہارا شوہر ISI میں میجر ہے اور تم بھی BA فیل، کیا سوچیں گے دنیا؟ وہ اسے تپاتے ہوئے بولا، جبکہ وہ اسے گھور کر رہ گئی۔ میں پاس ہو جاؤں گی، اس نے جوش سے کہا، جس پر زواق نے مصنوعی مسکراہٹ سے داد دی۔ زواق ناشتہ کرنے کے بعد تیار ہونے چلا گیا، کیونکہ پہلے اسے ایک سیکرٹ روم میں جانا تھا۔
कॉलेज के घर के कॉलेज घर के बहुत नज़दीक था। वो अकेले कॉलेज आ चुकी थी, जबकि न जाने जवाब कहाँ था। वो अभी तक नहीं आया था। इसने आते ही सबसे पहले ज़ारा को बताया कि इसकी रुखसती हो चुकी है और वह यहाँ कॉलेज के बिल्कुल करीब रहती है। ज़ारा इसकी रुखसती का सुनकर बहुत एक्साइटेड थी, लेकिन जब इसने पूरी बात बताई तो वो बहुत परेशान हो गई। इसे समझ नहीं आया कि नमान अंकल इस हद तक कैसे जा सकते हैं। वो तो अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत करते थे और ज़ारा इसे कभी भी कुछ नहीं छुपाती थी, इसलिए ये बात भी इसने छुपाई नहीं थी। लेकिन फिर भी ये नहीं बताया कि इसके बाप दौलत की लालच की वजह से इसकी शादी किसी और के साथ करवा रहे हैं। इसने बस यही बताया कि जवाक के साथ इसकी शादी पर राज़ी नहीं है। मुझे तुम्हारे शोहर से मिलना है। सब जानने के बाद ज़ारा का पहला जुमला यही था, जो सुनने के बाद वो मुस्कुराई, ज़रूर मिलाऊंगी, बल्कि अब इन्हें देख कर ना तुम शॉक्ड हो जाओगी। अरे शॉक्ड ही तो होना चाहती हूँ मैं इन साहब को देख कर। आखिर दिखते कैसे हैं, नेचर कैसी है, मेरी सहेली का दिल कैसे चुराया, एक एक सवाल पूछूंगी और साली होने के हक से के सारे हक भी अदा करूंगी। मेरा नेक भी देंगे। वो बड़े आए छुपा कर रुखसत करवाने वाले जानते नहीं हैं मुझे। ज़ारा अफजल खान नाम है मेरा। ज़ारा अपनी धुन में बोले जा रही थी जब जवाक क्लास में दाखिल हुआ। सर, आज का कोई टेस्ट नहीं था। जवाक ने क्लास में दाखिल होते ही टेस्ट के लिए कहा तो सारे स्टूडेंट परेशान हो गया। आप लोगों को टेस्ट के लिए तैयार रहना चाहिए। मैं कभी भी किसी भी वक्त पीछे पढ़ाए गए सारे चैप्टर का टेस्ट ले सकता हूँ, जैसे आज ले रहा हूँ। मुझे जानना है कि ये सब आपको सिर्फ वक्ती तौर पर समझ में आ रहे हैं या पेपर्स में भी कुछ पर कर पाएंगे। कुछ लॉजिक है। अब जल्दी से कुछ आप चलिए अब जल्दी से टेस्ट शुरू करते हैं। जवाक ने इसके सवाल का जवाब देते हुए बोर्ड पर सवाल लिखना शुरू किया। जबकि कुछ स्टूडेंट समझ भी ना पाए कि ये सवाल कौन से चैप्टर का कौन सा फार्मूला है। बस पता था तो इतना क्या, जवाक के चेहरे पर जो सख्ती और गुस्सा है वो सब पर निकलने वाला है। सब स्टूडेंट बहुत परेशान थे और इन्हें वो दोनों भी बहुत परेशान थी। सबकी तरफ इनका भी यही हाल था सबकी तरह इनका भी यही हाल था। जबकि वो सवाल लिखने के बाद हल करने का कहता हुआ थोड़ी देर के लिए बाहर जा चुका था। सबको अलग अलग सवाल, अलग अलग फार्मूलाज करने का कहकर वो न जाने कहाँ गायब हो चुका था। जबकि सारी क्लास मायूसी से एक दूसरे का चेहरा देख रही थी। सर, बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई है। वो लड़की जो जवाक शाह हैदर के निकाह में थी, इसकी रुखसती हो चुकी है। अब इस लड़की को गायब करना बहुत मुश्किल हो चुका है। अब वो जवाक हैदर शाह के घर पर रहती है। अब हम अपने पैसे कैसे निकलवाएंगे सर? हिजाब और जाइम भी अपना बच्चा गायब कर चुके हैं। वो हर तरह से तैयार होकर हम पर हमला कर रहे हैं और अगर हमारे पैसे हमें नहीं मिलेंगे, हम आगे कैसे पहुंचाएंगे? वैसे पैसे तो हम इन्हें देने वाले थे और ऑर्डर बुक हो चुके हैं। 40 मन ड्रग्स पाकिस्तान प्राइवेट जेट के ज़रिए ट्रांसफ़र करवाई जाएगी। हम पैसे कहाँ से लाएंगे, कहाँ से देंगे इस ऑर्डर की रकम? इन लोगों को हमारे पास तो फ़िलहाल कुछ भी नहीं है। जैसा जितना है इतना दे दो, बाकी मैं लोगों से निकलवाने की कोशिश करता हूँ। किंग ने परेशानी से कहा। इसे लगा था एहसास को गायब करके वो अपना मकसद आसानी से पाने वाले थे। वो अपने पैसे भी वापस लेने वाले थे, लेकिन ऐसा ना हो सका। एहसास अब जवाक के घर पर रहती थी और जवाक के घर पर घुसना इतना भी आसान न था। वो चील से तेज़ नज़र रखने वाला शख्स अपने चारों तरफ की निगरानी करना बहुत अच्छे से जानता था और किंग को इस वक्त अपने पैसों से मतलब था। वो जवाक से पंगा लेकर अपने पैसों पर रिस्क नहीं ले सकता था। अभी तक वो अपने पैसे इनके किंग के पास थे। अगर वो पाकिस्तानी सरकारी खजाने में जमा हो गए तो इन पैसों को निकलवाना नामुमकिन हो जाएगा। इसलिए इसने जवाब दिया था इन 3 दिनों में ही करना था। ज़वाक बहुत परेशान था। बोर्डिंग स्कूल में हिजाब और ज़ाइम के बच्चे पर कोई अनजान लोग नज़र रखे हुए थे, जिसकी खबर मिलते ही इसने मूसा को स्कूल से निकलवा कर गायब कर दिया। सुबह से लेकर अब तक वो लोग इसी काम में लगे हुए थे। वो तो शुक्र है कि मूसा को वक्त पर वहाँ से निकालने में कामयाब रहे थे, वरना जाने वो लोग इस मासूम बच्चे के साथ क्या करते। इसे सुबह से इसी बात पर गुस्सा था। ड्रग्स और पैसे इन लोगों के लिए इतना अहम है कि छोटे से बच्चे की जान भी इनके इनके सामने कोई अहमियत नहीं रखती। वो गुस्से से अपने क्लासरूम में वापस आया, जहाँ सब लोग टेस्ट देने में मसरूफ़ थे। पता नहीं वो जो लिख रहे थे वो सही था या गलत, लेकिन इसे देखते सब अलर्ट होकर अपनी पेंसिल को पेपर पर चलाने लगे। इसने एक स्टूडेंट के सामने से पेपर उठाया और देखने लगा। वो सिर्फ रियाजी के चंद अल्फाज लिखे थे। इसने एक नज़र सामने खड़े लड़के को देखा और फिर आउट कहकर क्लास से आउट कर दिया। और फिर इसी लिस्ट में न जाने कितने ही स्टूडेंट क्लास से आउट हो गए थे। जब एहसास के पास आया, एहसास नज़रें नीचे किए हुए इसे अपने टेस्ट दिखा रही थी, जिस पर सिर्फ 3 ही अल्फाज लिखे थे, 1 2 3। गुड मिसेस सास, आप तो बोर्ड में टॉप करेंगी। वैसे गुस्से से घूरते हुए बोला। इस तरह से तो वो क्लास के सारे स्टूडेंट की अच्छी खासी बेइज्जती करके आया था। क्लास से बाहर जाएं और आज की तारीख में 50,000 तक गिनती लिख कर लाएं, क्योंकि आपका कॉलेज के लेवल की स्टूडेंट नहीं है, स्कूल के लेवल की स्टूडेंट है। इसने
اس کا پیپر ٹیبل پر پٹکتے ہوئے زارا کو پیپر اٹھایا۔ سر میں باہر جاؤں؟ زارا شاید اپنی بے عزتی سننے کے لیے تیار نہ تھی، اسی لیے پہلے ہی بول اٹھی۔ اسکول سے اسکول سے اس کا پیپر اس کے ہاتھ میں پکڑا اور باہر جانے کا اشارہ کیا۔ دیکھا میں کیسے بچ گئی؟ بندے کو اپنی قابلیت کا اندازہ خود ہو جانا چاہیے، اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولی۔ اس کے ساتھ باہر آ گئی، جبکہ احساس اب 5,000 تک گنتی لکھنے میں مصروف ہو چکی تھی۔ کیا زندگی ہے تیری احساس؟ آج ہی تیری شادی ہوئی ہے اور آج تو یہاں بیٹھ کر گنتیاں لکھ رہی ہے۔ آج چھٹی مار لیتی تو کیا ہو جاتا؟ اب جب گھر جا کے جیجو کو بتائے گی کہ اس ہٹلر نے تیرے ساتھ کیا کیا تو تیرا کتنا مذاق اڑائیں گے، کیا کہیں گے؟ ان کی بیوی اتنی نالائق ہے، وہ خود آرمی آفیسر۔ تارا اس کے ساتھ بیٹھے اگلے چند صفحے چھوڑ کر 1000 سے آگے لکھنے میں مصروف تھی، جبکہ احساس اندر ہی اندر خود کو کوس رہی تھی۔ کل تو اس کی شادی ہوئی تھی، اسے کالج آنا ہی نہیں چاہیے تھا، کم از کم اتنی بے عزتی تو نہیں ہوتی جتنی آج ہوئی تھی۔ آج تو اگلے پچھلے سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے تھے۔ آج تو اس نے یہ بھی بول دیا تھا کہ اسکول لیول کی اسٹوڈنٹ ہے، غلطی بھی اسی کی تھی۔ اسے زواق کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے میتھس لینی ہی نہیں چاہیے تھی۔ زواق کا میسج آتے ہی وہ باہر جانے کے لیے اٹھی اور زارا کو خدا حافظ کہتے وہ باہر آ گئی۔ موڈ خراب تھا، جبکہ اب زواق کا موڈ ٹھیک ہو چکا تھا۔ زواق نے اس کا پھولا ہوا چہرہ دیکھا تو مسکرا دیا۔ 2 منٹ رکو، شام فائل دینے آئے گا۔ وہ گاڑی کا دروازہ کھولنے لگی تو زواق نے کہا، شام سر کو پتہ چل جائے گا، اسے سب پتہ ہے، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولا، کیا بات ہے جانے من، آج موڈ بہت آف ہے۔ اس کا پھولا ہوا چہرہ دیکھ کر وہ اس کی طرف آیا۔ دور رہیں، مجھ سے بھی بالکل بھی بات نہیں کرنی مجھے آپ سے۔ ایسے کیسے اتنا سارا ڈانٹ دیا، وہ بھی سب کے سامنے؟ میں کالج لیول کی اسٹوڈنٹ نہیں، کالج کی اسکول کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ وہ اس کے الفاظ دہراتے ہوئے بولی تو وہ بے اختیار مسکرائے۔ میری جان، تم تو میرے دل کی اسٹوڈنٹ ہو، بہت جلد تمہیں وہ والے چیپٹر پڑھاؤں گا جو آگے ساری زندگی کام آئیں گے۔ وہ اس کے سرخ چہرے گال کھینچتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام کر اپنے قریب کر چکا تھا، جبکہ احساس آگے پیچھے دیکھتی اسے خود سے دور کرنے میں مصروف ہو چکی تھی۔ وہ ہر ممکن کوشش سے مزاحمت کر رہی تھی، لیکن سامنے زواق حیدر شاہ تھا، جس کے سامنے اس کی مزاحمت کبھی بھی نہ چل سکی۔ وہ اس کا روٹا ہوا انداز انجوائے کر رہا تھا، جب کسی نے اس کی طرف کھینچتے ہوئے اپنے نازک ہاتھ سے رکھ کر ایک تماچا اس کے منہ پر مارا۔ جب کسی نے اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے اپنے نازک ہاتھ سے رکھ کر ایک تماچا اس کے منہ پر مارا، جبکہ زواق حیدر اور پریشان نظروں سے سامنے کھڑی نازک لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ کا تھپڑ کھانے کے بعد اب وہ اسے گھور کر دیکھ رہا تھا، جو بنا اس کے ڈرے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے غصے سے بولنا شروع ہوئی تو چپ ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ کیا سمجھ رکھا ہے آپ نے؟ کیا آپ ٹیچر ہیں تو ہم اسٹوڈنٹ کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں؟ بہت ہی ڈیسنٹ بہت ہی ڈیسنٹ قسم کے انسان لگتے تھے مجھے آپ، لیکن مجھے پتہ نہیں تھا کہ آپ اس طرح کے گھٹیا گرے ہوئے انسان ہوگا۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی میری دوست کو اس طرح سے ٹچ کرنے کی؟ کیا سمجھ رکھا آپ نے؟ اسے معصوم ہے، کچھ بھی بولیں گے، جو چاہیں کر لیں گے، سوچے گا بھی مت۔ اگر میں چاہوں تو 1 منٹ میں سارے ٹیچرز کو یہاں اکٹھا کر کے آپ کی اس گھٹیا حرکت کے بارے میں بتا سکتی ہوں، لیکن نہیں، میں ایسا نہیں کروں گی۔ میں یہ سب کچھ ٹیچرز کو نہیں بتاؤں گی، بلکہ زواق شاہ کو بتاؤں گی۔ شاید کسی آرمی آفیسر سے آپ کا پالا نہیں پڑا ہوا، لیکن اب پڑ جائے گا۔ کہاں میں زواق بھائی کو بتاؤں گی، مجھے پہلے ان صاحب کی مرمت کرواتے ہیں۔ وہ غصے سے بولے جا رہی تھی جب شام نے پیچھے سے آ کر اسے چپ کرانے کے لیے ہاتھ باندھے۔ بس کر جاؤ بے وقوف لڑکی، تمہیں کیا لگتا ہے ہم اتنے برے ہیں جو کسی کو بھی اس طرح سے ٹچ کر لیں گے؟ جس کا ڈراوا تو اسے دے رہی ہے وہ یہی زواق شاہ ہے، میرا مطلب ہے یہی تمہاری سہیلی کا شوہر۔ بنا جانے بنا سمجھے تم نے رکھ کر لگا دیا اس کے منہ پر، شام نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا تو زارا نے ایک نظر اٹھا کر زواق کے چہرے پر دیکھا، جہاں اسے غصے میں دیکھ کر ایک بار پھر سے نظریں جھکا دی۔ اعلیٰ زواق بھائی، میرا مطلب ہے سر حیدر، ہاں سر حیدر ہی میرے شوہر ہیں، زواق حیدر شاہ۔ اور یہی بات میں تمہیں بتانے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن جب تم شروع ہوتی ہو تو آگے پیچھے کہاں دیکھتی ہو؟ احساس نے منہ بنا کر کہا۔ اس وقت وہ دونوں زواق کے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ زواق اپنے کمرے میں تھا اور شام بھی اس کے ساتھ ہی تھا۔ جب احساس نے اسے پوری بات بتائی تو زارا پریشان ہو گئی۔ یعنی کہ وہ لوگ ہمارے کالج میں کسی مشن کو پورا کرنے آئے ہیں؟ واہ، مطلب شام سیکرٹ ایجنٹ ہے؟ میں کوئی ٹیچر نہیں، زارا ایکسائٹیڈ ہو کر بولی تو احساس نے ہاں میں سر ہلایا۔ واہ یار، ہمارے کالج میں سیکرٹ ایجنٹ گھوم رہے اور ہمیں پتہ بھی نہیں، کتنے نکمے ہیں ہم لوگ۔ خیر کوئی بات نہیں، میں زواق بھائی سے معافی مانگ لوں گی، میں نے بنا سوچے سمجھے ان پر ہاتھ اٹھایا۔
मुझे लगा वो तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहे हैं, तुम्हें हरास कर रहे हैं, इसीलिए मैंने इन्हें थप्पड़ मार दिया। वो शर्मिंदा सी इसका हाथ थामते हुए बोली, जब ज़वाक कमरे से बाहर आया, तुमने गलत नहीं किया ज़ारा। हर लड़की में अपना अपना या अपनी दोस्त का बचाव करने की हिम्मत होनी चाहिए। अपनी सहेली के लिए तुमने इतना बड़ा कदम उठाया, ये कोई छोटी सी बात नहीं है। आज तुमने जो किया वो काबिल तारीफ़ था, लेकिन सर फिर भी मुझे आप पर इस तरह से हाथ नहीं उठाना चाहिए था। पता है क्या, मैं आगे पीछे देखती ही नहीं हूँ, जो दिमाग में आता है वही करती हूँ। अब आपको एहसास के साथ इतना करीब देखकर मैंने बिना सोचे समझे आप पर हाथ उठा दिया। आई एम रियली सॉरी। वो सर झुकाकर बोली तो ज़वाक मुस्कुरा दिया। कोई बात नहीं, मुझे बुरा नहीं लगा, लेकिन थप्पड़ काफ़ी ज़ोर का था। इसने अपने गाल मसलते हुए कहा तो ज़ारा वो खिलखिलाकर हंस दी। अब हिम्मत दिखाओ तो ज़ोर की ही दिखानी चाहिए, वो खिलखिलाते हुए बोली, जबकि इसके घर जाने का वक्त होते हुए ज़वाक खौफ इसे खुद इसे घर ड्रॉप करके आया था। लेकिन घर आते ही इसे एक और बात पता चली थी कि इसका रिश्ता है, इसके पेपर्स के फ़ौरन बाद इसकी शादी कर दी जाएगी। ज़ारा परेशान नहीं थी, ये फ़ैसला इसे हमेशा से अपने माँ बाप को दिया हुआ था और जब चाहे जैसे चाहे इसकी ज़िंदगी का फ़ैसला कर सकते हैं, लेकिन वो इन लोगों से दूर नहीं जाना चाहती थी। वो हमेशा अपनी फैमिली के करीब रहना चाहती थी, इतना करीब कि वो जब भी चाहे अपने वालिदैन से आकर मिल सके। अब पता नहीं इनकी ये ख्वाहिश पूरी होगी या नहीं। सर जी, मैंने बहुत कोशिश की कि दोनों को तलाक हो जाए, लेकिन वो ज़वाक और मेरी बीवी ने मिलकर सबको ख़राब कर दिया। मेरी बेटी को तलाक़नामे पर साइन करने वाली थी। मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं आपकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सका। कोई बात नहीं रहमान अंकल, इस तरह से परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं अब भी आपको एक शानदार ज़िंदगी देने के लिए तैयार हूँ। मेरा मतलब है, आपको गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, सब कुछ मिलेगा। लेकिन इसके लिए आपको मेरा काम करना होगा। इन्हें देखते हुए मुस्कुराकर बोले तो रहमान साहब इसे देखने लगे। कहीं कहीं मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? मुझे ज़वाक हैदर की बीवी चाहिए। फ़िक्र मत कीजिए, आपकी बेटी को मैं कोई नुकसान नहीं पहुँचाऊँगा, सिर्फ़ अपनी रकम वापस निकलवाने के लिए इसका थोड़ा-सा इस्तेमाल करूँगा। देखिए, मेरा सारा बिज़नेस दाँव पर लगा हुआ है। ज़वाक ने धोखे से मुझसे सारा पैसा ले लिया है। वो पाकिस्तान के सारे बड़े लोगों को टारगेट करके इनका पैसा पाकिस्तानी सरकारी ख़ज़ाने में ट्रांसफ़र कर देगा। इस तरह से मुझे मेरा पैसा वापस चाहिए। मैंने सुना है वो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है, इसलिए किसी भी हद तक जा सकता है। प्लीज़ मेरी मदद करें, यकीन करें आपकी बेटी को कुछ नहीं होगा, बस मुझे मेरे पैसे वापस मिल जाएँगे और मैं वादा करता हूँ कि इसके बाद मैं आपको मुँह मांगी कीमत दूँगा। वो उनके हाथ थामते हुए बोला तो रहमान साहब सोचने पर मजबूर हो गए, कैसा बाप है ये। एक तरफ पैसा दौलत बेशुमार था और दूसरी तरफ इनका बेटी का सवाल, जिससे वो बेतहाशा मोहब्बत करते थे, लेकिन वो कौन सा अपनी बेटी को कोई नुकसान पहुंचाने वाला था। यही सोचते हुए इन्होंने इसके ऑफर को कबूल कर लिया और वापस जाने के लिए मुड़े। सर, आप क्या सच में इस बूढ़े को इतना पैसा देंगे और क्या हम जवाब से बदला ले सकेंगे? अरसलान ने पूछा। लीजिए, लेंगे, ज़रूर लेंगे, और इस बूढ़े को तो मैं फूटी कोड़ी नहीं दूंगा, और इस जवाब से बदला तो मैं अपने अंदाज में लूँगा। जिस तरह से इसने मेरी कमज़ोरियों पर हमला किया है, मैं इसकी कमज़ोरियों पर हमला करूँगा। इसकी बीवी को जान से मारकर, किंग का पैसा मारकर मारकर इससे बहुत बड़ी गलती की है और अब बहुत पछताएगा। किंग ने कुछ सोचते हुए कहा तो अरसलान कहका लगाकर हंस दिया, लेकिन फ़ोन पर मिलने वाली खबर ने इसके रोंगटे खड़े कर दिए थे। इंडिया से पाकिस्तान आने वाला बहरी जहाज़ हैदर शाह के हाथ लग चुका था, जिसमें मौजूद 40 मन ड्रग्स पानी में बहाकर ज़ाया कर दी थी। इस बार नुकसान अरबों का नहीं, खरबों का हुआ था। सही हुआ इसके साथ। ज़वाक हैदर शाह, मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। सुफियान मिर्ज़ा द- दुहाते हुए चिल्लाया था। इसे यहाँ रहते हुए 4 दिन गुजर गए थे। सवाक हर मुमकिन तरीके से इसका ख्याल रखता और इसे पढ़ाई पर ध्यान देने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कहता और ख़ुद भी पढ़ाई में अब इसकी बहुत मदद करता था। आज जवाक बहुत खुश था, इसका बहुत बड़ा मकसद कामयाब हो गया था। इंडिया से पाकिस्तान शिफ्ट करने वाली खुफिया ड्रग्स का जहाज़ पकड़ा गया था। इसने जानबूझकर सारी ड्रग्स ज़ाया की थी। इसने खुद सारी ड्रग्स को समंदर में बहाया था, क्योंकि वो जानता था कि पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अंदर ही अंदर ऐसे घटिया लोगों के लिए काम करते हैं। अगर वो सब कुछ ज़ब्त करता तो यकीनन बहुत जल्द वही कोई ना कोई इसे यहाँ से निकलवा कर वापस से लोगों तक पहुँचा देता। इसीलिए इसने जानबूझकर सब कुछ ज़ाया कर दिया और बाद में कह दिया कि हमले के दौरान सब कुछ ज़ाया होगा। एक इसकी खुशी की वजह ये भी थी और दूसरी वजह ये थी कि कहीं जाब और जाइम को शाम के लिए रिश्ते की तरफ से अच्छी खबर मिल चुकी थी। वो लोग शाम और ज़ारा की शादी शाम के लिए करवाने के लिए तैयार थे। लेकिन इसे हैरत इस बात की हुई थी कि ज़ारा को इस रिश्ते से कोई प्रॉब्लम भी ना थी। क्या वो जानती थी कि इसकी शादी शाम से होने वाली है, या वो अनजान थी? इन सब बातों से जो भी था, शाम इस शादी को लेकर बहुत खुश था और उसकी खुशी देखकर वो बहुत खुश था। बस मेरी जान, ये आखिरी सवाल हल करो फिर सो जाना, इसे प्यार से पुचकारते हुए बोला। फिर से सवाल समझाने लगा, जबकि एहसास की आंखें नींद से भरी हुई थी। जवाब, मुझे अच्छे से समझ आ गया है, कल टेस्ट बहुत अच्छा होगा, प्लीज़ अब मुझे सोने दे, मुझे बहुत नींद आ रही है। वो मिन्नतें करने वाले अंदाज में बोली। कह रहा हूँ कि ये आखिरी सवाल
जल्दी से हल करो फिर सो जाओ। और तो कब से इसे प्यार से समझा रहा था, इसकी जिद पर गुस्से से बोला तो वो मुंह फुलाकर बैठ गई। मैं नहीं बोलती आपसे, जब देखते हैं मुझे पर वो गुस्सा करते रहते हैं। जा रही हूँ मैं अपने घर, मुझे नहीं रहना आपके साथ, सब बताऊंगी मामा को। वो किताबें एक तरफ रखती उठने लगी जब जवाब ने इसका हाथ थाम कर इसे अपनी तरफ खींचा। वो किसी टूटी हुई डाली की तरह खींचती हुई इसके सीने में आ लगी। जब जवाब ने इसे बेड पर लेटते हुए खुद इसके ऊपर आ गया, सास का दिल जोरों से धड़का था। यार एक तो तुम रूठती बहुत हो, कह तो रहा हूँ कि आखिरी सवाल, सो जाना फिर प्लीज़, समझने की कोशिश करो। वो मोहब्बत से इसके बाल संवारते हुए इसे अपने बिल्कुल नज़दीक कर चुका था, जबकि इसकी गुर्बत सहते हुए नज़र तक नहीं उठा रही थी। सुबह नमाज के वक्त समझ लूंगी, पक्का वादा। वैसे भी फ्रेश माइंड के साथ ज़्यादा अच्छे से समझ आता है। वो अपनी नींद का ख्याल करते हुए बहुत भी मध्यम लहजे में बोली तो जवाब को भी एहसास हुआ कि पिछले 2 घंटे से मुसलसल अपना सर खपा रही है। जितनी मेरी जान की मर्जी, जैसे मेरी जान की मर्जी। वो इसके माथे पर अपने लब रखता, इसकी किताबें समेट कर एक तरफ रखकर बेड पर लेट गया और इसका सर अपने सीने पर रखते इसके बालों में उंगलियां चलाने लगा, जबकि एहसास रोज की तरह इसके गिर्द अपनी बाहें फैलाई अपनी आंखें बंद कर चुकी थी। कभी कभी तो मैं अपने इतने करीब रखकर सोचता हूँ, सारे वादे इरादे एक तरफ रखकर सबसे पहले अपना हक वसूल करूँ। लेकिन फिर सोचता हूँ इससे पहले कि वो फिर से कोई बेबाकी शुरू करता है। एहसास ने चेहरा इसके सीने से उठाते इसके लबों पर हाथ रख दिया। सो जाएं ज़वाक, मुझे बहुत नींद आ रही है, और इस वक्त आपने किसी भी किस्म की कोई फजूल बात की तो मैं कभी आपसे बात नहीं करूँगी, बल्कि ये कमरा भी छोड़कर चली जाऊँगी। वो नींद से डूबी आंखें लिए इसे देखकर धमकी देने वाले अंदाज में बोली तो वो बेइख्तियार मुस्कुराते हुए इसका सर एक बार फिर से अपने सीने से लगाए सोने की कोशिश करने लगा। इसकी बातों से इसका यही हाल होता था, कभी चेहरा शर्म के मारे सुर्ख तो कभी गुस्से के मारे तबका रह जाता था, जबकि वो इसका ये अंदाज बहुत इंजॉय करता था। कुछ ही दिनों में इसकी ज़िंदगी बहुत हसीन हो चुकी थी। मामा, आपको पक्का पता है मेरा रिश्ता इनके लिए आया है? वो सुबह से शाम की तस्वीर लिए कभी इधर कभी उधर घूम रही थी। और नहीं तो क्या, और सबसे मज़े की बात, ये बेटा जी हमारे वतन के लिए लड़ रहा है, लड़ता है, हमारे वतन के लिए काम करता है। ये लड़का आर्मी में है। हमारे तुम्हारे अब्बू ने ये बात सुनी तो फ़ौरन ही राज़ी हो गए। अब इससे ज़्यादा खुशी की और कौन सी बात हो सकती है कि इनके साथ हमारी बेटी की शादी होगी। वो वतन का सिपाही है। अम्मी तो सुबह से शाम की तारीफ़ें की जा रही थी, जबकि वो शाम की तस्वीर लिए बहुत गौर से देख रही थी। शायद यकीन करना चाहती थी कि ये शाम ही है, कोई और नहीं। बेटा अब इसको घूर के नज़र मत लगा देना, पता है मुझे बहुत खूबसूरत दिखता है। लाओ तस्वीर वापस दो, तुम्हारे भाई को दिखानी है। ज़ारा के एक भाई ने तो शादी के लिए हाँ कर दी थी, दूसरे भाई की तरफ से भी हाँ थी, बस वो तस्वीर देखना चाहता था। हाय अल्लाह, अब मैं कैसे सुबह इनके पास जाऊंगी, कैसे इनकी क्लास लूंगी? ये तो मेरे मंगेतर निकले। हाय ज़ारा कभी शर्मा रही थी तो कभी खुश हो रही थी। कुछ खाती पीती तो हो नहीं, अपना हाल देखो। तरस आता है मुझे अपने आप पर कैसे गुजारा करोगी तुम मेरे साथ? इसे थोड़ा सा खाकर उठते देख कर बोला, मेरा हो गया है, मैं खाना खा चुकी हूँ और मैं इतना ही खाती हूँ। इसे आहिस्ता से बोलते देख कर वो मासूमियत से बोली, वही तो मैं कह रहा हूँ मेरी जान, थोड़ा ज़्यादा खाया करो, अपनी जान बनाओ, मुझे बर्दाश्त करना बच्चों का काम नहीं। वो समझाते हुए एंड पर शरारत से बोला, जबकि वो झिपक कर रह गई। आप ना बहुत वो हैं, इसे कोई बात समझ नहीं आई, रोमांटिक। हाँ मेरी जान, मैं जानता हूँ मैं बहुत रोमांटिक हूँ, लेकिन अभी तुमने मेरी रोमांटिक होने का मौका कहाँ दिया है? वो उसकी बात पकड़ते हुए बोला, जबकि वो मुंह खोल कर रह गई। मैं नहीं बात करूंगी आपसे, आप एक इंतहाई बेशर्म इंसान है। वो अपने गालों की सुर्खी छुपाते हुए उठकर भागने लगी, जब जवाब ने इसे कमर से पकड़ लिया। हम अपने एपिसोड को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं लास्ट एपिसोड के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।